सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब कायनात में भेजा तो कुरान ये कहता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ महबूब हमने आपको सारे जहानों की रहमत बनाया, सारे जहानों की, वो आलम मलकूत हो, आलम नासूत हो, आलम नबातात हो, जमादात हो, जिन्नात हो, हैवानात हो, सारे आलम जितने हैं सब आलमीन के लिए अल्लाह ने अपने नबी को रहमत बनाया। लेकिन ये भी रसूल पाक की मेहरबानी, वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते, वो हर आलम की रहमत है, किसी आलम में रह जाते, ये उनकी मेहरबानी है कि ये आलम पसंद आया। दुरूद पाक पढ़ें। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का हमारे दरमियान मबऊस होना, अजीज़ान गिरामी औक़ात, विलादत बासआदत जिसके तज़किरे होने हैं, अल्लाह ताला ने जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, हुजूर खुद फरमाते हैं मेरी हैसियत ऐसे है जैसे किसी ने एक पूरा महल बनाया, पूरा महल बनाया और उसमें एक ईंट की जगह खाली छोड़ दी। क्या वो महल कंप्लीट माना जाएगा? नहीं, एक ईंट की खाली जगह छोड़ दी गई। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो आखिरी ईंट मैं मोहम्मद हूँ, वो आखिरी ईंट मैं मोहम्मद हूँ। अल्लाह ने सारे नबियों को भेजा, सारे नबियों को भेजा, लेकिन सब नबियों में कमाल जो पैदा किया वो मेरे मुस्तफ़ा की ज़ात से पैदा किया। अब सुनिए तवज्जो से मेरे अजीज़ों, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने एक चीज़ ये इरशाद फरमाई कि अना तिलकल लबीना, मैं वो आखिरी ईंट हूँ। अब यहाँ पर एक बात ये भी हमें बतानी है कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल को पैदा करने से पहले ये तमाम चीज़ें पैदा की, कायनात में ज़मीन, आसमान, चाँद, सूरज, ये सब क्यों बनाए गए और इनके मुतालिक मैं बताता हूँ। बाज़ लोग ये कहते हैं हुजूर आए उस वक्त मीलाद मना लिया, ठीक है, अब हुजूर चले गए, हुजूर को जा करके भी 1400 साल हो गए, अब तक क्यों मना रहे हैं आप? उनकी तो वफात भी हो गई। जिंदा लोगों के बर्थडे मनाए जाते हैं, जिंदा लोग अपना जन्मदिन मनाते, रसूल पाक चले गए अब तक क्यों मना रहे? पहला जवाब तो ये है कि वो अब भी जिंदा हैं, आलम बरज़ख में है। लेकिन मैं आपको एक दलील के जरिए से ये बताऊं कि हम दुनिया में देखते हैं कुछ महफिलें होती हैं जो किसी खास शख्स के लिए सजाई जाती होता है, शादी का मंडप, शादी का हाल, आपने देखा होगा लाइटिंग भी लगी है, कुमकुमे भी लगे हैं और फिर फूल भी लगाए गए हैं, कुर्सी भी रखी गई है। किसके लिए मियाँ बताएं? दूल्हे के लिए। किसके लिए? एक शादी का मंडप और शादी का हाल है, वो किसके लिए सजाया जा रहा है? दूल्हे के लिए। और बाराती कुछ पहले आए, कुछ उसके साथ आए, पहले से आने वालों ने इंतजाम किया और इस्तेकबाल किया, अब कुर्सी पर लाकर बिठा दिया गया दूल्हे को। हाल बहुत सजा हुआ है, फूल भी लगे हैं, लाइट भी लगी है, सब कुछ लगा है। दूल्हे का निकाह हो गया, खाना हो गया और दूल्हा अपनी दुल्हन को लेकर रुखसत हो गया शाम में, या दूल्हा चला गया। अब मुझे बताओ क्या वो लाइटिंग वैसी रखी जाएगी? क्या वो फूल वगैरह सारी चीज़ें वैसी बाकी रखी जाएंगी? क्या करेंगे? निकाल देंगे ना। मियाँ वो दूल्हे के लिए आज के दिन के लिए सजाया गया था, शादी है, शादी हो गई, दूल्हा चला गया तो बाराती भी नहीं बैठते, चले जाते हैं। दूल्हा जाने के बाद हाल भी बेहाल होता, सब खत्म हो गए, कोई सजावट बाकी नहीं रहती। ये दुनिया का दस्तूर है, इसको ज़हन में रखें। अब मैं आपको बताता हूँ, अल्लाह ने अपने नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया लौलाका लमा खलक़तुद दुनिया वला फलाका वला रदी, ऐ रसूल अगर आपको पैदा करना ना होता तो ना मैं ज़मीन को बनाता, ना आसमान को बनाता, ना दुनिया को बनाता। ऐ रसूल जो कुछ भी यहाँ बनाया गया वो किसके लिए बनाया गया?
آپ کے لیے بنایا گیا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنایا گیا. اب میں بتاتا ہوں آپ کو, یہ زمین کا بچھونا بچھایا گیا, آسمان کی چھت تانی گئی اور اس میں سجاوٹ کے لیے تاروں کو جگمگاہٹ دی گئی, چاند اور سورج کو جھلملایا گیا, درختوں کے کنکمے لگائے گئے, دریاؤں کی موجیں بہائی گئی, یہ ساری کائنات کی سجاوٹ بنائی گئی. اور پھر آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک براتیوں کی شکل میں نبیوں کو بھیجا گیا. سارے انبیاء آئے, ہر نبی نے اس آخری نبی کا ہی قصیدہ پڑھا. ہر نبی نے کہا میں اصل نہیں, میرے بعد آنے والے ہیں جن کا نام نامی محمد ہوگا. ہر نبی نے اس نبی کے آنے کی بشارتیں دی. اب مجھے بتاؤ یہ کائنات کس کے لیے سجائی رب ذوالجلال نے؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. زمین کا بچھونا بچھایا, آسمان کا چھت تانا گیا, تاروں کی جگمگاہٹ, سورج و چاند کی جھلملاہٹ, درختوں کے کنکمے, دریاؤں کی موجیں, یہ ساری سجاوٹ مصطفیٰ کریم آپ کے لیے تھی. نبیوں کی یہ بارات آپ کے لیے تھی. اب 12 ربیع النور کو وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دولہے کی شکل میں تشریف لائے, اس کائنات میں آ گئے اور کتنے سال بتائے؟ 63 سال کی زندگی بتائی اور پھر اس عالم ظاہر سے روپوش ہو گئے. اب جو بات ہمیں کرنی ہے وہ یہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے بھی, 63 سال یہاں سب کے آنکھوں کے سامنے رہے بھی, اور اس کے بعد آنکھوں سے جلوہ افروز, آنکھوں سے روپوش ہو کر اپنی قبر پاک میں جلوہ بار ہو گئے. لیکن اب سوال جو ہے ہمارا یہ ہے کہ ہم نے دنیا میں تو دیکھا دولہے کے جانے کے بعد سجاوٹ نکال دی جاتی ہے, دولہے کے جانے کے بعد محفل میں سے لائٹنگ بھی ختم ہوتی ہے, پھول بھی نکال لیے جاتے ہیں, کرسی بھی ہٹا دی جاتی ہے, سب ختم کر دیا جاتا ہے. لیکن میں پوچھتا ہوں اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے تو ان کے لیے یہ جو چیزیں سجائی گئی تھی, چاند ابھی کیوں چمک رہا ہے, سورج ابھی کیوں جھلملا رہا ہے, تارے ابھی کیوں جگمگا رہے ہیں, یہ درخت ابھی کیوں باقی ہیں, یہ سمندر کی لہریں ابھی کیوں باقی ہیں, یہ زمین کا بچھونا ابھی کیوں بچھایا گیا, آسمان کا چھت ابھی تک کیوں تانا گیا؟ تمہیں جواب ملے گا نادان تجھے پتا نہیں, وہ دولہا ابھی زندہ ہے. تم جس کے متعلق یہ بات کر رہے ہو وہ دلہے عام ہوتے ہیں جن کے جانے کے بعد سجاوٹ نکال لی جاتی ہے, لیکن محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پاک ایسی ہے کہ ان کے آنے کے لیے یہ سب سجایا گیا اور وہ اپنی قبر میں ہیں تب بھی یہ چیزیں باقی رکھی گئی, اس لیے کہ قبر میں وہ فطرت کے تقاضوں کے اعتبار سے رب ذوالجلال کے وعدوں کے مطابق موت کی چادر کو تو انہوں نے اوڑھ لیا, لیکن ہمارا عقیدہ یہ ہے تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ. میری چشم عالم سے چھپ جانے والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. اور ایک بات عزیزان گرامی وقار, اب ایک بات یہ بھی ہے کہ آج بھی ہمارے دلوں پر اگر کسی کی حکمرانی ہے تو وہ مدینے کے تاجدار ہے. ہم نے بادشاہ اگر کسی کو مانا ہے تو اپنے رسول اللہ کو مانا ہے. ہمارا لیڈر, ہمارا قائد, قدوتنا محمد الرسول اللہ, ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے مولا بھی ہیں, ہمارے داتا بھی ہیں, وہی سب کچھ ہے. اس لیے کہ ہم نے بچپن سے کانوں سے یہی سنا, زبان سے یہی پڑھا, سب سے اولا وہ آلہ, سب سے بالا وہ والا, بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشالیں, شمع وہ لے کر آیا ہمارا, سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے, اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا, سارے اچھوں سے اچھا سمجھیے جسے, ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا. غمزدوں کو مزدہ دیجئے کہ ہے رضا بے کسوں کا سہارا, وہ ہمارا نبی. ہم نے رسول پاک کو کل بھی شہنشاہ مانا, آج بھی مانتے ہیں, بلکہ قبر کا بادشاہ بھی انہیں مانتے ہیں اور حشر کا بادشاہ بھی انہیں مانتے ہیں.
حشر کے دن بھی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان دیکھی جانی ہے۔